बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी कहानी का 7वां यानी आखिरी पार्ट है। मुकम्मल कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे चुका हूँ, वहाँ जाकर पूरी कहानी सुन सकते हैं। तो आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बिना कहानी स्टार्ट करते हैं। रास्ते में सलाह की कि अरमान को नहीं बताएंगे कि राबिया ने बेइज्जती की है, कहेंगे कि उन्होंने सोचने का कहा है। जब वो वापस आए तो अब्बू कहने लगे कि वो कहते हैं कुछ दिन सोच के बताएंगे। मैंने सोचा कि कामिल का रिश्ता नहीं आया, क्या पता मेरा काम हो जाए। यकदम देखा तो अम्मी की आंखों में आंसू आ गए। मैंने अम्मी से पूछा कि क्या हुआ है, सच बताएं प्लीज़। पहले तो अम्मी ने टालना चाहा, मगर बाद में अम्मी ने सब कुछ बता दिया। सुन के बहुत दुख हुआ। एक दिल किया कि अभी जाके उसके अम्मी अब्बू को बता दूं कि आज डॉक्टर राबिया जो भी है मेरी वजह से है, या जाके राबिया को खूब गालियां दूं। मगर फिर ख्याल आया कि ऐसा किया तो मुझ में और उसमें क्या फ़र्क रह जाएगा। मगर यह बात मेरे दिल में बैठ गई कि मैंने अपने माँ बाप को उस उम्र में गालियां निकलवाई हैं, मैं कभी खुद को माफ़ नहीं कर सकूँगा। सोचा क्या करूँ, एक ही हल नज़र आया, खुद को ही ख़त्म कर लूँ। कमरे में जाके ब्लेड के साथ अपनी नब्ज़ काट ली। कुछ पता नहीं चला, मैं बेहोश हो गया। एकदम जब आंख खुली तो खुद को अस्पताल में पाया। डॉक्टर ने बताया कि तुम्हारा बहुत सा खून बह गया, माँ की दुआओं से तुम बच गए हो। अम्मी अब्बू कहने लगे कि तुम्हें कुछ हो जाता तो हम भी मर जाते। यूके वाले भाई तो 2 हैं, तुम ही हमारे बुढ़ापे का सहारा हो। क्यों किया ऐसा? मैंने उनसे माफ़ी मांगी और कहा कि अब ऐसा नहीं होगा। मुझे पता चला कि मैं 3 दिन से बेहोश रहा हूँ। सब सह लिया, मगर एक बात का दुख हुआ कि राबिया की फैमिली मेरा पता करने नहीं आई। डॉक्टर ने कहा कि खून की ज़रूरत है। जब राबिया की फैमिली ने खून चेक करवाया तो मेरा और राबिया का एक ही ग्रुप निकला, मगर उसने कहा कि मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है, इसलिए मैं खून नहीं दे सकती। ये वही राबिया है जिसके लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया, मगर वो मुझे खून की एक बोतल ना दे सकी और मरने के लिए छोड़ दिया। शायद ज़िंदगी ने भी और इम्तिहान लेना था मेरा, इसलिए मुझे मौत ना आई। मैंने होश में आते ही पूछा, वो लोग आए थे पता करने, तो एक दोस्त ने बताया कि किन लोगों का पूछते हो, वो तो तुम्हें मरने के लिए छोड़ गए थे। साथ ही राबिया वाली बात बता दी। होश में आते ही साथ ही मुझे राबिया का फ़ोन आ गया कि मैं तुमसे अकेले में मिलना चाहती हूँ, ठीक होते ही राब्ता करना मुझसे। मैं बहुत ही खुश हुआ कि अब तो राबिया मुझसे सॉरी करेगी और मुझसे शादी कर लेगी। मैं अस्पताल से वापस आ गया। उसके नंबर पर मैसेज किया कि कहाँ मिलोगी। उसने जवाब दिया कि होटल में, सारा टाइम फिक्स हो गया और मैं मिलने चला गया। वो भी आ गई। मैंने कहा कि क्या बात है। उसने मुझे कुछ पैसे दिए और कहा कि मेरे पासपोर्ट के वक्त तुमने अब्बू को पैसे दिए थे, रख लो। और यह खुदकुशी वाला ड्रामा तुमने खूब किया कि इस तरह मैं राबिया को अपनी बातों में फंसा लूँगा। अगर वाकई मरना था तो अंदर से दरवाज़ा ही लॉक कर लेते। मैं ऐसे ही तुम्हारी बातों में आने वाली नहीं। तमाम ये कहानी सुनने वालों में आप ही बताओ कि क्या राबिया ने मेरे यही पैसे देने थे? बहरहाल उसने पर्स से गोलियों का एक पत्ता निकाला और मुझे दिया और कहा कि मरना ही है तो ये गोलियां खा लो, मर जाओगे। मेरी जान छोड़ो, क्यों मेरी खुशियों को आग लगाते हो? दफा हो जाओ मेरी ज़िंदगी से। उसने मुझे क्यों गालियां दी? क्या वाकई वो मुझे मारना चाहती थी? ये कहानी सुनने वालों प्लीज़ बताना ज़रूर। राबिया ने कहा कि कामिल को पता चला है कि तुमने मेरा रिश्ता मांगा है तो उसे बहुत बुरा लगा है। मैंने बहुत बार सॉरी किया है तो माना है रिश्ता लाने के लिए। मैं गोलियां लेके चला आया। गोलियां खाने लगा तो अम्मी अब्बू का ख्याल आ गया तो ना खा सका। मैं तो अब तक एक तरह का नीम पागल हो गया था, ना किसी के घर आना ना कहीं जाना, बस हर वक्त घर और राबिया की याद। उसी हालत में 1 महीना गुजर गया। एक दोस्त ने बताया कि डॉक्टर राबिया के लिए रिश्ता आया है, डॉक्टर कामिल का। राबिया के घर वालों ने कहा कि सोच के बताएंगे, मगर डॉक्टर राबिया ने कहा
کہ سوچنا کیا، مجھے یہ رشتہ منظور ہے، میں صرف اور صرف ڈاکٹر کامل سے ہی شادی کروں گی۔ اسی وقت ان کا رشتہ طے ہو گیا ہے، وہ بہت جلد ہی منگنی کریں گے۔ کیا واقعی رابعہ ایسا بھی کہہ سکتی ہے؟ یہ میں نے سوچا۔ دن گزرتے گئے، ڈاکٹر کامل کا رشتہ ہو گیا، منگنی ہو گئی۔ دونوں اسلام آباد چلے گئے کورس کرنے، کیونکہ چائنا کے ڈاکٹر ادھر آ کے کورس کرتے ہیں، پھر وہ پاکستان میں کام کر سکتے ہیں۔ انہیں گئے 5 مہینے ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر رابعہ نے کوئی رابطہ نہ کیا مجھ سے۔ میں نے کالج جانا بھی چھوڑ دیا۔ اچانک گھر سے باہر نکلا تو جگو بھائی سامنے نظر آ گئے اور مجھے کہا کہ تم نے جو مہلت لی تھی ختم ہونے والی ہے، میرے پیسے دے دو ورنہ 10 لاکھ دینا پڑے گا۔ سوچا کیا کروں، گھر بات کیسے کرتا۔ امی ابو پہلے ہی بہت دکھی تھے۔ یہ بھی پتا تھا کہ اگر جگو بھائی کا قرض ٹائم پہ نہ دیا تو جگو بھائی گھر پہنچ جائیں گے۔ بہت سوچنے کے بعد ایک ترغیب ذہن میں آ گئی۔ گھر سے گاڑی لے کے گیا، اپنی وہ میرے ہی نام تھی، وہ بیچ دی اور گھر کہا کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، گاڑی ٹوٹ گئی تھی ساری، 2 لاکھ کی بیچ دی ہے۔ حالانکہ گاڑی کو ہوا کچھ بھی نہیں تھا، صرف جگو بھائی کا قرض اتارنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ امی ابو نے کہا کہ تم بچ گئے ہو، یہی کافی ہے، گاڑی تو نہیں مل جائے گی۔ مجھے بہت دکھ ہوا کہ جن امی ابو کو میں نے اتنا ذلیل کروایا، انہیں میرا کتنا احساس ہے۔ وہ پیسے جگو بھائی کو دیے، باقی 2 لاکھ گھر دے دیا۔ اب تھوڑا سکون تھا کہ چلو جگو بھائی کی ٹینشن تو ختم ہوئی۔ ہنستے روتے سال گزر گیا اور رابعہ اور کامل آ گئے اسلام آباد سے واپس، اور کچھ عرصے بعد ہی ان کی شادی طے پا گئی۔ مگر ہماری ان سے ناراضگی تھی، مرنا جینا ہی نہیں تھا، مگر گھر کے ساتھ گھر جڑا تھا، اس لیے ہر فنکشن دیکھا میں نے۔ رابعہ اپنی مہندی والے دن بہت خوش تھی، اور اس نے جب دیکھا کہ میں اسے چھت سے دیکھ رہا ہوں تو اس نے اپنی ہی مہندی پر ڈانس کیا۔ اگلے دن کامل کی برات آئی اور ڈاکٹر رابعہ اب ڈاکٹر رابعہ کامل بن گئی، اور اب وہ ایک ہسپتال میں کام کرتے ہیں۔ لوگوں سے سنا ہے کہ وہ بہت خوش زندگی گزار رہے ہیں، اور ارمان گھر والے اسے کہتے ہیں کہ اپنا علاج کرواؤ تاکہ تمہاری شادی کی جا سکے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ارمان کے ساتھ ایسا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ ایک مکمل مرد ہے، مگر رابعہ کی یاد اور پیار کی وجہ سے وہ شادی نہیں کرنا چاہتا، نہ اس کا دل ہے۔ اگر وہ چاہے تو گھر بتا دے کہ وہ شادی کے قابل ہے، تو ایک بار پھر اس کے لیے UK کی لڑکیوں کی لائن لگ جائے اور اس کا مستقبل ڈاکٹر رابعہ کامل سے بھی اچھا ہو۔ مگر رابعہ کی یادیں اسے کچھ کرنے ہی نہیں دیتی۔ اس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ساری زندگی شادی نہیں کرے گا، اور ساری دنیا کے سامنے وہ ایک ہجڑے کے روپ میں زندگی گزارے گا۔ تو دوستو، یہی تھی ایک سچے عاشق کی داستان۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کر دیں۔ ایسی انوکھی اور دکھ بھری داستان کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا ہر نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ کی امان میں، اللہ حافظ۔